Welcome to my channel, Satwat Academy for Special Needs Children. सतवत की अकेडमी स्पेशल बच्चों के लिए. ADHD is also काफ़ी हद तक एक डिसऑर्डर ऑफ दिस एग्जीक्यूटिव फंक्शनिंग स्किल्स जो कि फिर मैनिफेस्ट करती हैं उनकी लाइफ में. अच्छा, जनरल क्योंकि आइडियाज़ दे रही हूँ उसमें एक चीज़ बता दूँ कि लोग कहते हैं कि जी ये जो होता है इसमें हाइपर एक्टिव है, और जो कि मैंने भी कहा है शुरू में, बिकॉज आई डोंट वांट टू स्टार्ट विद समथिंग विच यू गाइज वोंट understand or believe in. So that's why I mentioned hyperactivity, because it's also in the name of the diagnosis, ADHD, attention deficit hyperactivity disorder, right? लेकिन हाइपर एक्टिविटी से ज़्यादा कुछ लोगों का मानना ये है कि इसमें ये एक इशू है इनहिबिशन का. इनहिबिशन से मुराद ये हो गई कि मेरा दिमाग एट सम पॉइंट विल से सतवत इनफ है. जैसे अगर मैं कोई चीज़ कह रही हूँ तो मेरा दिमाग कहेगा दैट्स इनफ, अब बस चुप हो जाओ, या अब डोंट डू इट एनी मोर, मे बी यूव डन इनफ. ठीक है, तो वहाँ पे जो रुकने का एक इनहिबिशन हमारे अंदर अपना कंट्रोल होता है, जो थॉट से हमारी मोटर और वो जो सिग्नल्स जाते हैं वो सारा हम रोक लेते हैं अपने आप को, वो जो है इसमें मिसिंग होता है, इसमें इफेक्टेड होता है, राइट? मिसिंग कंप्लीटली तो नहीं होता, अफेक्टेड होता है लत से. तो उसमें ये हो सकता है कि उनको ये रुकने का मसला, मैं कर तो रहा हूँ अब मुझे रुक जाना चाहिए, ये वाला जो इशू है ये काफ़ी ज़्यादा हो सकता है. इसीलिए वो चीज़ लगता है कि बहुत ज़्यादा है, ओवर द टॉप है, हाइपर एक्टिव है, यानी टू मच ऑफ बिहेवियर है, ना कि व्हेन टू स्टॉप या एक उसको मॉडरेट कर ले अपने बिहेवियर को. अगर वो कुछ करे तो उसे कर ही जाएंगे, ओवर द टॉप हो जाएंगे. अगर वो किसी को तंग करें तो वो भी हो जाएगा. अगर बोल रहे हैं, अगर आप, अच्छा इसमें ADHD की ये भी नहीं है, इसमें बोलने का भी है, हो सकता है मुझे भी थोड़ा सा, मैं भी बहुत बोलती हूँ, बट एनीवे एंड फ्रैंकली टू टेल यू द ट्रूथ, कभी कभी मुझे लगता है मुझे भी ADHD है, लेकिन अगेन सेल्फ डायग्नोसिस अच्छा नहीं है. अच्छा, लेकिन खैर जोक्स अपार्ट, और ये कोई जोक भी नहीं है, क्योंकि मैंने आपको ये भी कहा हम सब में ये कहीं ना कहीं इसके थोड़े बहुत सिम्टम्स होते हैं, लेकिन हम लोग उसको कंट्रोल कर लेते हैं. लेकिन इसमें जो है कि रुक जाना या अपने आप को स्टॉप कर लेना किसी चीज़ में से, वो इनके कंट्रोल में बाहर होता है. किस चीज़ों में? थॉट्स में, कॉग्निशन में, यानी सोच रहे हैं तो किसी चीज़ के कोई चीज़ जो उसको एंड तक लेके जाएंगे, राइट? अच्छा, इसी तरह उनकी स्पीच या उनके बोलने में, वर्बल में भी ये एक देखा जाता है कि एक ये मसला है कि उन्हें ये नहीं पता होता कि कहाँ पे रुक जाना चाहिए. फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने देखी हैं ऐसे बच्चों के साथ वीडियोस भी यहाँ पे जो मैं काम करती हूँ कि अगर सॉरी टू से मैं अब्यूसिव लैंग्वेज का यूज़ भी हो जाता है, यानी वो जो है दिमाग उनको रोक नहीं पाता, एंड देन दे जस्ट गो फॉर इट. कॉग्निशन वाइज भी दे गो फॉर इट. वर्बल भी उनकी लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा होता है, बोलते जाते हैं, रोकना नहीं आता, और इसी वजह से वो अपने आप को लोगों को डिस्टर्ब करने से भी नहीं रोक सकते. कोई कुछ कर रहा है, उसने कहा 1 मिनट रुक जाओ, लेकिन वो नहीं कर पाएगा, वो उनको डिस्टर्ब कर दे. अच्छा, उनके थॉट प्रोसेसेस इतने बनते ही नहीं कि उन्हें ये पता चले कि कॉन्सिक्वेंस क्या है, क्योंकि वही मैंने जो पहले बताया कि सीक्वेंस करना अपनी थॉट्स के, अगर मैंने ये किया तो ये होगा, इसका कॉन्सिक्वेंस ये हो सकता है, और उस कॉन्सिक्वेंस में मुझे डांट पड़ जाएगी, और फिर बेहतर है मैं ये ना करूं. वो उस इतने लेवल तक पहुंच ही नहीं पाते जो जिस तरह से बच्चे अगर कोई अफेक्टेड हो तो वो बार बार वो एक्शन कर देते हैं, क्योंकि क्या उन्हें कॉन्सिक्वेंस का पता होता है? बिल्कुल. जब इमीडिएटली उनके साथ कोई चीज़ होने लगती है, तुमने ये किया और मैंने ये कर दिया, तो उन्हें कॉन्सिक्वेंस का पता होता है, लेकिन इट्स दैट इनएबिलिटी फॉर देम टू स्टॉप विच कॉजेज मोस्ट ऑफ देयर इश्यूज. किसी का मैं पढ़ रही थी, उन्होंने पूछा था कि जी ये इस बच्चे को, मेरे बच्चे को तो टाइम का कॉन्सेप्ट ही नहीं समझ आ रहा, ये वो. तो एक टाइम का कॉन्सेप्ट जो होता है ना, थिंग्स इन द फ्यूचर आर टू फार अवे फॉर देम टू फिगर दैट आउट. उन्हें ये, अगर जो लॉन्ग टर्म प्लानिंग है इसमें उनको मुश्किल हो सकती है, और होती भी है. जैसे कि एक आप उन्हें ऐसे लिखने को दे दें, या कोई प्रोजेक्ट पे उन्होंने काम करना है, एक टीनेजर है, हाई स्कूल का स्टूडेंट है, वो उसने एक प्रोजेक्ट के ऊपर काम करना है, वो कभी भी नहीं उसे कर पाएगा. उसका तरीका क्या होगा? ब्रेक इट डाउन इनटू स्टेप्स, ब्रेक इट डाउन इनटू स्मॉलर पीसेस ऑफ वर्क. उसको छोटे हिस्सों में कर दें. आज तुम एक पैराग्राफ लिखोगे एंड दैट्स इट, यू आर डन. और जैसे उसने पैराग्राफ लिखा, उसको कोई इमीडिएट रिवॉर्ड होना चाहिए उसका, राइट? इसी तरह से अगर आप, यानी कभी भी उन्हें आप ऐसे देके छोड़ नहीं सकते कि वो खुद वो प्लान कर लेंगे, ये होगा ही नहीं, राइट? तो स्मॉलर पीसेस में आप उनको वर्क देंगे, उसको डिवाइड कर देंगे वर्क, तो सो इट्स मैनेजेबल फॉर देम. और यही वजह है कि उनकी जो, जिसे हम कह सकते हैं कि लॉन्ग टर्म वेलफेयर, आज मैं पढ़ लूँगा तो कल बेहतरी हो जाएगी मेरे साथ, आज मैं ये कर लूँगा तो कल मेरा ये हो जाएगा, ये जो हम अपने फ्यूचर के बारे में प्लानिंग कर सकते हैं, ये उसमें अफेक्टेड होती है, और इसीलिए उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ डिस्टर्ब हो जाती है. इसी से इमोशनल डिसरेगुलेशन भी आता है, यानी अगर हम सबको गुस्सा आता है, बट हमारा दिमाग एट सम पॉइंट इज एबल टू से स्टॉप इट, अगर तुमने ये किया इसका ये कॉन्सिक्वेंस होगा, फिर ये हो जाएगा, सो वी आर एबल टू स्टॉप दैट
and we are able to refocus our energies on something else. ہم دوسری اگر میں کام کر رہی تھی مجھے غصہ آنا شروع ہوا میں نیگیٹو اس پہ بجائے اس کہ میں کمپیوٹر کو توڑ دوں یا پھینک دوں I'm gonna refigure اپنے آپ سے that thinking inside of steps and consequences میں نے یہ کیا تو یہ ہو جائے گا. And then not just that, ارد گرد جو ہو رہا ہے میں اس کی میں بھی کوئی دوڑ کے باہر کھیلنے جا رہا ہے and I want to join them like نہیں یہ نہیں مجھے واپس ریفوکس کرنا ہے اپنے کام پہ. تو میں اپنے ایموشنس کو بھی کنٹرول کرتی ہوں اپنے ایموشنس کو اور اپنے کام پہ واپس آ جاتی ہوں. یہ ایموشنل کنٹرول یہ سارا کچھ ان میں اسی لیے آپ اینگر اور فرسٹریشن وہ بہت زیادہ اس میں دیکھتے ہو. اور پارٹ آف دا ریزن ہے کہ جناب بچے کو غصہ آ رہا ہے وہ اپنا قابو دیٹ ایبلٹی ٹو اسٹاپ دیٹ ایبلٹی ٹو تھنک اباؤٹ دا کانسیکوینسز اس ٹائم پہ کہ اس پروسیس میں سے گزرا ان کے پاس نہیں ہوتا. تو وہ اپنا کیونکہ انہیبیشن کی وہ کمی ہوتی ہے دیٹس وائی دے کوئکلی شو دیئر ایموشن اینڈ دیئر اینگر. یہی وجہ ہے کہ فرینڈس کے ساتھ اسکولز میں بھی ان بچوں کے چیلنجز آتے ہیں فرینڈشپس میں اینڈ دیٹس پریٹی ہارڈ بریکنگ کسی کے لیے بھی ہو سکتا ہے. یہی آٹزم اور باقی ڈسیبلٹیز کا بھی ایک تھوڑا سا ایشو ہوتا ہے کہ اس میں بچوں کی سوشل لائف بہت انٹریکٹڈ ہوتی ہے اور آپ ان کو اس طرح سے فلرش ہوتا نہیں دیکھتے جیسے آپ چاہتے ہو اپنے بچے کے لیے اور وچ از آلسو گڈ فار دیم. تو یہ بچے حالانکہ یہ فرینڈشپس مینٹین کر سکتے ہیں کھیل بھی سکتے ہیں سب کچھ ہے بٹ غصہ آیا کسی سے کچھ لیا سوچا نہیں مار دیا رائٹ دیٹ کائنڈ آف تھنگ جسے ہم کہتے ہیں. ایسے لگتا ہے کہ یہ جان بوجھ کے اپنا قابو نہیں کر رہے لیکن اگر ٹرو ADHD کا ڈائگنوس ADHD کا ڈائگنوسس ہے تو دے جسٹ ہیو دیر unable to do it. ٹھیک ہے اس کے لیے آپ کو ان کے consequences فوراً in the environment رکھنے پڑیں گے. you have to change their environment. اچھا ایک بہت چیلنجنگ اب اس کو آپ اسی لیے میں کہوں گی کہ یہ بہت چیلنجنگ ہے ان کے لیے بیکاز تھنک اباؤٹ اٹ جو عام بچے آپ کی آنکھوں کے سامنے اس کے کلاس فیلوز بچے کے یا اس بچی کے گرو اپ کر رہے ہوتے ہیں ود ٹائم 2 سال 3 سال 4 سال 5 سال یو اسٹارٹ ٹو سی کہ وہ انوائرمنٹ کو دیکھ کے لوگوں کو دیکھ کے سیکھ ساکھ کے ان کو اپنے کانسیکوینسز ایک دفعہ ملے دوسری دفعہ ہو گئے وہ اپنے آپ کو چینج کرنا شروع کرتے تھے اپنے بیہیویئرس کو چینج کرنا شروع کرتے تھے. یہ ایک ہر انسان کے اندر ایک یہ چیز بلٹ اپ ہے دس ایگزیکٹو فنکشننگ اسکلس جس کے ساتھ وہ گرو اپ کرنا شروع ہوتا ہے. ایک نیوروٹیپیکل بچے یا انسان کی بات کر رہی ہوں. However, because یہ ADHD کے بچوں میں یا جو پھر بڑے ہو جاتے ہیں اور اڈلٹس میں اگر ڈائگنوز نہیں ہوا ہوتا یہ چیز اتنی زیادہ افیکٹڈ ہوتی ہے تو وہ دوسروں کو دیکھ کے انہیں پتہ بھی ہوتا ہے یہ ہوا ہے لیکن کیا اس سے وہ سیکھ سکتے ہیں اور اپنی لائف میں اس کو اپلائی کر سکتے ہیں؟ دی آنسر از نو. دیٹس وائی یہ سارا ان کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے. وہی جیسے میں نے کہا کہ انہیبیشن کے رکنا فوکس کرنا وہ بہت ایزیلی ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں وربلی بھی بولتے بولتے. جیسے میں پہلے اگزامپل دے چکی ہوں آپ ان سے ایک کویشچن کرو اسٹوری کے بارے میں اگر آپ ان سے پوچھا ہے کوئی کویشچن اور وہ اس کو ڈسکرائب کرتے کرتے اس اسٹوری میں اس بچے نے جینس پہنی ہوئی ہے آپ کو پتہ ہے میرے پاس بھی 5 قسم کی جینس ہیں میں پرسوں وہاں والی جینس پہن کے نا جوائے لینڈ کیا تھا وہاں میں نے جھولے لیے یہ کیا یا پھر ہم نے یہ کھایا وہاں پہ ریسٹورینٹ بڑا زبردست ہے. سو یہ وربل فوکس جو ہے اور اس کو روکنا اور دوبارہ سے ری فوکس کرنا یہ ساری چیزیں ان کے لیے کافی ٹھیک ٹھاک ڈیفیکلٹ ہوتی ہیں. اس کو کہتے ہیں کہ ان میں ان کا پرسسٹنس ٹورڈز اے گول جو ہوتی ہے وہ بہت بڑی پرابلم ہوتی ہے. یہ میرا گول ہے اس کو میں نے فالو کرنا ہے دیٹس اے ٹف ون فار دم. اور ون آف دا ریزن از کہ وہ ری انگیج نہیں کر پاتے. اگر وہ ڈسٹریکٹ بھی ہو گئے ہیں اور لیٹس سے وہ ری انگیج بھی ہونا چاہتے ہیں لیٹس سے اس کو یاد کس طرح یاد آئے گا کہ ہم نے سوال کیا تھا اس سے کہ ہم نے سوال کیا تھا اس بچے کے بارے میں اس کتاب میں لیکن وہ ڈسٹریکٹ ہو گیا. اب ری انگیج وہ کر نہیں پا رہا اور وہ کیونکہ ان میں شارٹ ٹرم میموری کا بھی ایشو ہوتا ہے اور وہ یہ ہوتی ہے کہ شارٹ ٹرم میموری ہوتی ہے کہ وہ ٹو بی ایبل ٹو ہولڈ سم تھنگ ان یور ہیڈ فار اے سرٹن پیریڈ آف ٹائم کہ یہ نہیں کہ لانگ ٹرم میں نے 5 سال پہلے میں فلاں باغ جناح میں نے واک کی تھی فلاں شخص کے ساتھ بٹ مور لائک میں کچن میں اس وقت کیوں آئی تھی. جو سو ہم ہوتا ہے نا ہم جیسے ہم جب ایج ہوتی جاتی ہے ہم لوگ بھول جاتے ہیں کہ میں اوپر سے تو اتر کے آ گئی اور میں بھول گئی کہ آئی کیوں تھی یہاں پہ یہ والی ایبلٹی. سو ایک تو ڈسٹریکٹ ہونا اور دوسرا پھر ری انگیج کرنا کہ ری فوکس کرنا کہ میں کر کیا رہا تھا. یہ چیز شارٹ ٹرم میموری میں وہ لوز کر دیتے. ہر دفعہ میں بھی A to Z پڑھ لیتے ہوں گے یا سینٹینس ریڈنگ کر لیتے ہوں گے لیکن لیٹس سے آپ نے ان کے ساتھ بچوں کے ساتھ ایک پیراگراف پڑھا تو بائی دا ٹائم وہ پیراگراف میں اینڈ کے پہنچے وہ یہی بھول گئے پیراگراف میں شروع میں کیا تھا. اس کا نقصان کیا ہوتا ہے لیٹس سے کہ جیسے کالج گوئنگ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں یا مڈل اسکول میں جانے والے ہوتے ہیں ہم مڈل اسکول کہتے ہیں آپ وہاں پہ 5th 6th 7th گریڈ جو ہوتا ہے 6th 7th گریڈ جو ہوتا ہے اس میں کہانی پڑھی ٹیچر نے کہا جواب دو اس بچے نے ہاتھ اٹھا دیا ایک تو ہائپر ایکٹیویٹی اس کے ہاتھ اٹھا دیا اب سوال کیا اس نے کہا ہاں مجھے پتا تو ہے اس کا جواب لیکن میں بھول گیا ہوں. لگتا ہے کہ یہ فنی ہو رہا ہے لگ رہا ہے کہ یہ بدتمیزی کر رہا ہے لگ رہا ہے کہ یہ توجہ نہیں اس نے دی بٹ
the reality if again اگر صحیح میں ADHD ہے, it could be کہ اس کی short term memory is affected, so وہ چیز واقعی نہیں یاد کر پا رہا کہ کیا ہے. اب آ جاتے ہیں کہ اس کا ہم کس طرح, میں نے بہت شارٹ رکھا ہے ADHD کے اوپر, ٹھیک ہے, اس کے اوپر میں بہت دیر بول سکتی ہوں, but I kind of want to keep it short. تو ADHD کو کس طرح ٹریٹ کیا جا سکتا ہے؟ ADHD کو ٹریٹ کیا جا سکتا ہے جناب, ایک تو میڈیکیشن سے. ADHD ڈیفینیٹلی نیورو ایشو ہے, تو اس کو جو ہے میڈیکیشن سے, اس کی میڈیکیشنز ہوتی ہیں. بٹ اگین سائیکائٹرسٹ وڈ بی ایبل ٹو آپ کو بتا سکیں گے. میرے جیسے بندہ تو نام بھی نہیں لے گا ان میڈیکیشنز کا, حالانکہ پتہ بھی ہو, لیکن اٹس ناٹ فار می ٹو ٹیل یو, اور اسپیشلی ناٹ ان این اوپن فارم لائک دس. اس کے علاوہ کیا کرتے ہیں کہ ADHD میں آپ جو ہے بچے کو اٹس اے پرفارمنس ڈس آرڈر, یعنی اس کو یہ نہیں پتا کہ اس انوائرمنٹ میں کیسے بیہیو کرنا ہے. لیٹس سے باہر بچہ نکلا اور سیدھا گیٹ سے دوڑتا ہوا نکل گیا سڑک پہ جہاں پہ ٹھیک ٹھاک ٹریفک ہے, اور اس کو کوئی گاڑی نہ مار دے, تو یہ آپ اسے کمرے میں بیٹھ کے چیز نہیں سکھا سکتے. آپ اسے کمرے میں بیٹھ کے ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے سکھایا جائے. میں ذرا چھوٹے بچے کی بات کری ہوں, 5-7 سال کے, اسے بات نہیں سمجھ آنی. اکثر اسے سمجھ آ بھی گئی تو 5 منٹ بعد جب وہ باہر جانے لگے گا وہ سب اس کے دماغ سے نکل چکی ہوگی, رائٹ. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ پھر جس انوائرمنٹ میں بچہ وہ چیز کر رہا ہو وہاں پہ جا کے اس کو سکھایا جاتا ہے. ایک تو میڈیکیشن میں کہہ چکی ہوں, دوسرا جب آپ نے سکھانا ہو اس کی بہت سارے ٹریٹمنٹس کے طریقے ہوتے ہیں, آپ اس کو سکھا سکتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ وہ جو بھی انوائرمنٹ میں چینجز ہیں, آپ نے کیوز دینے ہیں, آپ نے پرومپٹس دینے ہیں. بڑے لوگ ہیں تو ان کے لیے مے بی دیر کوڈ بی جرنلز, ڈائریز, مے بی ان کے ای میل ریمائنڈرز ہیں اگر وہ جاب پہ ہیں, کہ وہ جو ایک ہمارے کیلنڈر پہ پاپ اپ ریمائنڈرز کرتے ہیں کہ اس وقت تم نے یہ کرنا ہے. الارمز ہیں, اگر بڑا انسان ہے تو اس کی گھڑی پہ الارمز لگے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ بجیں گے کہ اب یہ ہونے لگا, اب یہ ہونے لگا, اب یہ ہونے لگا. جو چھوٹے بچے ہیں مے بی ان کے لیے ہم ویژول ٹائمرز یوز کریں گے. The same I've talked about in autism and some of my other videos. Visual timers are very important, تاکہ بچے کو سامنے اس کے یاد رکھیے کہ اس کے دماغ میں یہ چیزیں سٹے نہیں کر رہی. سو ایک عام انسان جو ہوتا ہے, ایک نیوروٹیپیکل انسان جو ہوتا ہے, بچپن میں اسے باہر سے کیوز اور پرامپٹس مل رہے ہوتے ہیں اور پھر وہ سلولی اس کو انٹرنلائز کر لیتا ہے, ٹھیک ہے نا. مجھے ہر دفعہ گھڑی دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے یہ جاننے کے لیے کہ 20 منٹ کتنے ہوتے ہیں. میرے دماغ میں ایک جنرل آئیڈیا, رف آئیڈیا ہے, ٹھیک ہے نا. مجھے یہ نہیں ضروری کہ مجھے ہر 5 منٹ بعد مجھے ایک الارم بجے کہ میں نے آج یہ کرنا ہے اور میں نے آج یہ کرنا ہے. However, ہم انٹرنلائز کر چکے ہیں ان چیزوں کو. جس کو ADHD ہوتی ہے اس کے لیے چیزیں ساری بہت مشکل ہوتی ہیں. اگین اٹ از ریلیٹڈ ٹو آل دیز تھنگز اینڈ اگین ایگزیکٹو فنکشننگ اسکلز. تو آپ نے ان چیزوں کو بیس کرنا ہے, اور کیا کرنا ہے کہ آپ نے اس کو سکھانا ہے. انٹرنلائز نہیں کی اس نے تو اس کے باہر انوائرمنٹ میں وہ کیوز رکھیں, وہ پرومپٹس رکھیں, وہ اسکیجولز رکھیں. تو اگین چھوٹا بچہ ہے تو ٹائمرز, بڑا بندہ ہے تو کلاس, اینڈ وی ہیو ٹو سپورٹ دیم ٹو میک شیور کہ ان کی انوائرمنٹ میں ایسے لوگ ہوں جو who are willing to be kind and to be nice and to be able to accept them and to be able to work with them, اور جو ان کو ٹیچ کرنا چاہتے ہوں اور ان کو سکھانے کے لیے راضی ہوں. جو چھوٹے بچے ہیں یہ نہیں ہو سکتا کہ صرف ماں باپ ان کے ساتھ کام کریں, سائیکائٹرسٹ. The school has to be on board with it. The teacher and the classroom environment has to change for the student. اگر اس کو فار ایگزامپل واک کرنے کی عادت ہے تو مے بی ہی از الاؤڈ ٹو, لیٹس سے اگر وہ ایک میں کہیں ایگزامپل پڑھ رہی تھی اسی طرح سے وہ میرے یاد رہ گئی ہے, اگر اس کو واک کرنا ایک خاص ٹائم میں پسند ہے تو مے بی ہی کین ہیو اے اسمال اسپیس اور ٹائمر کے ساتھ وہ وہاں پہ واک کر لے. دوز کائنڈ آف تھنگس. اینڈ پھر ہم انہیں ری فوکس کرنے کے لیے واپس آ جاؤ اس کام میں, اس کے لیے کیا ریمائنڈرز ہیں وہ ہمیں کرنے پڑیں گے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے اس کی انوائرمنٹ میں ہوں گی, اس کی ٹیچنگ جو ہے اس کی انوائرمنٹ میں ہوگی ADHD کی. جتنا زیادہ آپ اس پہ کام کریں گے ہوپ فلی ود ٹائم یہ چیز بہتر ہو جائے گی. یہ ایک کافی زیادہ سیلف کنٹرول کا مسئلہ ہے جسے کہنا چاہیے, لیکن اس کی کیا وجہ ہے, اور اس کی وہی وجہ ہے کہ اس میں جو ہے اس بچے کو پلاننگ کا مسائل ہو سکتے ہیں, یا اس اڈلٹ کو پلاننگ کے مسائل ہو سکتے ہیں, اس کے آرگنائزیشن کے ایشوز ہو سکتے ہیں, اس کی پرسیویرنس جو کہ وہی بات ہے کہ میں اس کے تھرو کس طرح میں یہ کام کرتا چلا جاؤں, میں واپس کیسے فوکس کروں, یہ سارے ان کے مسائل ہو سکتے ہیں. تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو ایک کنٹرول ہمارے اندر پیدا ہوتا ہے ایز وی گرو اولڈر اینڈ اٹس افیکٹڈ ان دیز ADHD پیپل اور اسٹوڈنٹس اور چلڈرن اور اڈلٹ, اس کو ہم کیسے سپورٹ کر سکتے ہیں. اچھا ایک آخری چیز بتاتی جاؤں کہ جب اس میں ان کو موومنٹ کی کافی ضرورت ہوتی ہے. موومنٹ یہ جب ینگ بچے ہیں آپ ان کو سکھا رہے ہیں تو یاد رکھیے کہ ایک برین کی ایک کیپیسٹی ہوتی ہے جس میں وہ اتنا فوکس کر کے کام کر سکے. سو یو میک شیور مے بی اس کی 30 منٹ کام کرنے کی ہے اور اس کے بعد دے نیڈ اے بریک.
to recharge their brain, to kind of take a deep breath and say ये even मेरा focus भी frankly 30 ही मिनट है, उसके बाद मैं इधर उधर होना शुरू हो जाती हूँ. तो what I need is I walk around, maybe मैंने पानी पिया, ये किया, एक सेकंड को कुछ देखा, वापस आ गई, दोबारा अगेन. लेकिन वो मैं आ गई, खुद आ गई. इनको आपको सपोर्ट करनी पड़ेगी वापस आने के लिए उस एक्टिविटी में, उस काम में, खास तौर पे अगर वो नॉन प्रेफर्ड होगी. कभी कभी अपनी प्रेफर्ड एक्टिविटीज़ पे काफ़ी टाइम लगा सकते हैं, लेकिन नॉन प्रेफर्ड पे इनको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट चाहिए होगा. अच्छा, इसके अलावा कुछ ADHD के लिए अब जो और आखिरी बातें मैं कर रही हूँ उसके बाद हम रैप अप कर लेंगे, और वो ये है कि वो कौन सी चीज़ें जो आप कर सकते हैं इन बच्चों को सपोर्ट करने के लिए. इनका इंटरेस्ट आर्ट्स, क्राफ्ट्स, इनकी जो अपनी जिस एक्टिविटीज़ में ये अपने आप को देखना चाहते हैं और उसको प्रेफर करते हैं, उसमें हमें इनके साथ ज़रूर काम करना चाहिए. हम स्किल्स भी टीच करेंगे, जैसे फोकस करना किस तरह करते हैं, या हमने कोई काम करना. ज़रा अगर बहुत छोटा बच्चा है तो उसे आप वो चीज़ें भी सिखाएंगे. अगर उसको राइटिंग नहीं आती तो आप राइटिंग सिखाएंगे, इससे पहले कि आप ये कहें कि नहीं जी ये स्किल का तो प्रॉब्लम नहीं है, कि राइटिंग का तो इशू नहीं है, लेकिन ये उसमें फोकस कर. नहीं, अगर बहुत छोटा बच्चा है तो ऑफ कोर्स यू हैव टू टीच देम राइटिंग, एक स्किल डेफिसिट है. और फिर उसके बाद ADHD में अक्सर राइटिंग में भी आपको मुश्किल नज़र आती है, बिकॉज जैसे मैं पहले बता चुकी हूँ, टू कम बैक, रीफोकस ऑन द थिंग. अगर वो उनके इंटरेस्ट की नहीं है, बार बार डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, एंड देन अगेन शॉर्ट टर्म मेमोरी है, भूल जाते हैं किस पॉइंट पे थे किस पे नहीं थे. तो फिर वो वाली चीज़ें इनको सिखानी. सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होती है कि जिस तरह हम कहते हैं ना कि इन बच्चों को कॉन्सिक्वेंसेज इनके बहुत इमीडिएट होना चाहिए. इनके ये नहीं कि 2 दिन बाद तुम्हें ये मिलेगा, 3 दिन बाद तुम्हें ये मिलेगा, या इवन एडल्ट्स की लाइफ में कि 1 महीने बाद तुम्हारी सैलरी आएगी तो तुम्हें जॉब सही से करनी चाहिए. नहीं, इस तरह से फोकस नहीं होगा. बट एट द एंड ऑफ द डे व्हाट डू दे गेट, उसको क्या, या तो अगर थोड़ा टीनेजर है या एडल्ट है तो उस दिन में, या फिर थोड़ी थोड़ी देर के बाद, क्या उनके लिए इमीडिएट रिवॉर्ड्स हो सकते हैं, कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं. अगर उन्होंने कुछ गलत कर दिया तो उसके भी फिर एक थोड़ी सी, आपको ये नहीं कि उसको जाने देना है, बल्कि एक्चुअली यू हैव टू टीच देम नेचुरल कॉन्सिक्वेंसेज जिसे कहना चाहिए. अगर उन्होंने कुछ गिरा दिया है या कोई टेबल फेंक दिया है, चेयर, तो उसको उठा के रखना, सीधा करना, इतना नेचुरल कॉन्सिक्वेंस भी हो सकता है. बट यू हैव टू गिव देम इमीडिएट कॉन्सिक्वेंसेज, अच्छे भी और फिर सिखाने वाले भी. डेफिनेटली इनकी लाइफ में PE, फिजिकल एजुकेशन या इस किस्म की एक्टिविटीज़ बहुत ज़रूरी हैं, जहाँ पे वो अपनी एनर्जी को कर सकें, फोकस कर सकें उन चीज़ों पे. और फिर अगेन जैसे कि यहाँ का हम रिचार्ज करते हैं अपने ब्रेन को इन चीज़ों से. तो क्विक रिव्यूज़ का यही था कि जी नाम ADHD जो है, इसमें इनहिबिशन के प्रॉब्लम्स होते हैं. अपने आप को कैसे रोकना है, कोई गुस्सा आ गया तो कैसे उस पॉइंट पे रोकना है, स्टॉप करना है, कोई गलत काम करने लगे उससे कैसे स्टॉप करना है, जो है ये एबिलिटी जो है ये अफेक्टेड होती है. इसके अलावा सेल्फ रेगुलेशंस, उसमें हमारे इमोशंस भी आ जाते हैं, उसमें बहुत सारी चीज़ हो जाती है. सेल्फ कंट्रोल की, अगर मेरा ये नहीं करने का भी दिल चाह रहा, मैंने करना है, फोकस इसको ख़त्म करके छोड़ना है, क्योंकि ये मेरे फ्यूचर के लिए बेहतर है. ये जो फ्यूचर वाली थिंकिंग है ना कि ये मेरे लिए बेहतर है, ये इट्स काइंड ऑफ हार्ड फॉर द चिल्ड्रन विद ADHD या फॉर द एडल्ट्स विद ADHD, हालांकि उन्हें पता भी होता है. सो ये याद रखिए कि ऐसा नहीं है कि बहुत सारी चीज़ें पता नहीं होती, पता नहीं होती हैं, उसके बावजूद इट सीम्स लाइक ए केयरलेस, जिसको कहते हैं एक मिस्टेक हो गई, केयरलेसनेस लगती है उनकी. ऐसा लगता है विलफुली जानबूझ के नहीं कर रहे, या भूल जाते हैं हर दफ़ा अपॉइंटमेंट्स. ऐसी बात नहीं है. और आखिरी बात कि ये सारी चीज़ें एक न्यूरोटिपिकल इंसान में, न्यूरोटिपिकल बच्चे में वैसे ग्रो कर रही होती हैं, लेकिन ये ADHD जो है इसमें ये सारा चीज़ें जो होती हैं अफेक्टेड होती हैं, और इसीलिए इसको अटेंशन डेफिसिट, इसका नाम थोड़ा सा मिसलीडिंग है, अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर कहते हैं. इसलिए आई थिंक जब आई एम नॉट श्योर कि वहाँ कि किसी को ये इतनी डेप्थ में वहाँ पे एक्सप्लेन करते हैं नहीं. जो नए पेरेंट्स हैं जिनके बच्चे ADHD के डायग्नोज हो रहे हैं या उन्हें शक है कि उनको ADHD है, तो फिर उनके लिए ये होपफुली हेल्पफुल रहेगी वीडियो. सिर्फ इनअटेंशन क्या होती है, या ये तवज्जो नहीं देता, ये चीज़ क्या होती है, ये अब मैंने एक्सप्लेन कर दिया आपके लिए कि असल में इनके लिए क्या स्ट्रगल्स होते हैं और क्या चीज़ें जो होती हैं जो इनकी न्यूरोटिपिकल लोगों की तरह नहीं काम कर रही होती या उस तरह से डेवलप नहीं हो रही होती. तो होपफुली दिस हेल्प्स. ठीक है, अस्सलाम वालेकुम.